अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सभी खैरियत से होंगे और आप लोग की दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक हूं। तो आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। आज मैं आप लोगों के सामने मकतूब भाई की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। इस वीडियो में हम जानेंगे सूरे फील के बारे में। सूरे फील के बारे में पूरी डिटेल से मकतूब भाई ने अपनी वीडियो में बताया है और अब हम इस वीडियो को देखेंगे और वीडियो को देखने के बाद रिएक्ट करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये बात है कुरान की। अबशार, मैं काबा तोड़ दूंगा और मक्का की हस्ती अपने हाथ से मिटाऊंगा। बिल्कुल मेरे हुजूर, क्यों नहीं। ये बात है हाथी वाले साल की। ये बात है उस इंसान की जिसने अल्लाह के घर काबा को गिराने का इरादा कर लिया। कितना खूबसूरत है मेरा कलीसा। अब पता चलेगा दुनिया को, मैं हूँ अब्रहा यमन का हाकिम और मेरा ये गिरजा घर छीन लेगा मक्का वालों के पैरों की जमीन। ये होगा अब नया काबा। ये बात है सूरह फील की। अलम तरा कैफ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फील। जब भी कुरान के इस तर्जुमे की आवाज़ कानों में पड़ती है ना, मेरे तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। क्या तुमने नहीं देखा कि तुम्हारे परवरदिगार ने हाथी वालों के साथ क्या किया? ये तो हम सब जानते हैं कि अल्लाह ने इन हाथी वालों के साथ क्या किया, पर अफसोस हम में से बहुत कम हैं जो ये जानते हैं कि क्यों किया। मुझे अच्छी तरह याद है, हाथी वाले साल ही अल्लाह के नबी की विलादत हुई थी। कौन भूल सकता है वो साल। कौन था अब्रहा और क्यों वो अल्लाह के घर को तोड़ना चाहता था। ईसा मसीह के इस कलीसे की चमक के आगे भूल जाएंगे सब अल्लाह के उस घर को। बिल्कुल मेरे हुजूर, कहाँ वो मिट्टी का काबा और कहाँ हमारा ये खूबसूरत कलीसा। क्या है सूरत के नादिल होने की पीछे की कहानी, और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट 1400 साल पुरानी इस सूरत का आज हमारी ज़िंदगी में क्या काम है। इन सब सवालों के जवाब जानेंगे इस वीडियो में। अलम तरा कैफ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फील। अलम यजअल कैदहुम फ़ी तज़लील। बहुत सारे स्कॉलर्स का ये मानना है कि सूरह फील मक्का में इसलिए नाजिल हुई ताकि कुरैश को ये एहसास दिलाया जा सके कि जिस नबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो मुखालिफत कर रहे हैं, वो नबी असल में उस अल्लाह का पैगाम दे रहे हैं जिसका घर काबा है। मोहम्मद का पैगाम लोगों में फैल रहा है। लोग एक एक करके उन पर ईमान ला रहे हैं। तुम क्या कहते हो इस बारे में? मान लो कि मोहम्मद सच्चे हैं, लेकिन फिर भी हमें उन्हें रोकना ही होगा। जरा सोच कर देखो, अगर हम इन बुतों को निकाल फेंकेंगे तो क्या होगा? होगा क्या? न 360 बुत होंगे और ना ही हम सर्दी गर्मी के वो सफर कर सकेंगे। हो सकता है आसपास के कबीले हम पर हमला कर दें, जैसे अब्राहा ने किया था। अब्रहा, असल में ये बात है साल 570 ईस्वी की। अभी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत नहीं हुई थी। यमन का हाकिम अब्रहा आज बहुत खुश था। उसने शहर सना में एक शानदार क्रिश्चियन कलीसा बनवाया था जो सोने चांदी और कीमती जवाहरात से सजा हुआ था। उसे उम्मीद थी कि अब लोग मक्का नहीं जाएंगे बल्कि उसके कलीसे का तवाफ करेंगे और यमन बिजनेस का नया मरकज बन जाएगा। देखना अब्जार, ये गिरजाघर यमन की नई तकदीर लिखेगा। वक्त रेत की तरह हाथों से फिसलता रहा, लेकिन काबा की शान में कोई कमी ना आई। हर रोज सूरज की पहली किरण के साथ अलग अलग मुल्कों के न जाने कितने काफिले मक्का की गलियों में दाखिल होंगे। ये दूर दराज इलाकों के लोग काबा का तवाफ करते, अपने बुतों को चढ़ावा चढ़ाते और फिर तिजारत करके अपने अपने मुल्कों को लौट जाते। मक्का में हर तरह का हुनर है। सही कहा। आओ कुछ चाकू खरीदें। बाजार की वो रौनक काबा की बरकत का सबूत है। ये मिट्टी के बर्तन बहुत खूब बनाए हैं। क्या दाम है इनका? मक्का में सारी दुनिया के फल मिलते हैं। बिल्कुल, वो देखो उधर हिंदुस्तानी सेब भी है। मगर हर गुजरते दिन के साथ अब्रहा का गुस्सा बढ़ता चला गया। उसकी हर कोशिश नाकाम हो गई। समझ नहीं आता अब्जार, लोग उस मिट्टी के घर की तरफ क्यों जा रहे हैं?
मैं खुद हैरान हूँ हुजूर। उसके कलीसे पर नजर तो सबकी जाती, लेकिन दिल तो सिर्फ काबा की तरफ माइल था। फैजान देखो जरा कितना खूबसूरत गिरजाघर है। अब चलो, कहीं मक्का पहुंचने में देर ना हो जाए। और इस तरह देखते ही देखते दिन रातों में ढल गए, रातें महीनों में बदल गए। और फिर उस चीखती खामोश रात में उसने फैसला किया। अबसार, जी मेरे हुजूर। काबा को मिटाना होगा। जब तक वो काबा रहेगा, हमारा कलीसा कभी मशहूर नहीं होगा। लेकिन एक वजह चाहिए। वजह भी मिल जाएगी अबसार, वजह भी मिल जाएगी। और कुछ दिनों बाद हमला करने की वजह भी मिल गई। मक्का के कुछ शरीर नौजवानों को इस बात की खबर हो चुकी थी कि अबराहा यमन को नया बिजनेस सेंटर बनाना चाहता है। काबा उनके लिए सिर्फ इमारत नहीं थी, बल्कि उनके दीन और इज्जत का मामला था। और इसी वजह से कुछ बद्दू लोगों ने उस कलीसिया को बर्बाद करने का इरादा कर लिया। तो ये है वो इमारत, कितनी खूबसूरत है। आज के बाद नहीं रहेगी। चलो जल्दी करो, तुम उस तरफ लगाओ। देखते ही देखते कलीसिया आग के शोलों में लिपट गया। शीशे टूटकर गिरने लगे और वो चमचमाती इमारत काला धुआं हो गई। अब चलो, आग अपना काम खुद कर लेगी। मेरा कलीसा, मेरा कलीसा, मेरा कलीसा। अबशार, ये सिर्फ कलीसिया नहीं जलाया गया है, ये मेरी शान, मेरा नाम, मेरा फख्र, सब कुछ जलाया गया है। कौन था जिसने ये जुर्रत की? मैं उसे बर्बाद कर दूंगा। मेरा कलीसा। कुछ स्कॉलर्स ये भी कहते हैं कि मक्का के कुछ शरारती बद्दू लोगों ने उस कलीसिया को नापाक कर दिया और इसी बात को वजह बनाकर अबराहा 60,000 लोगों की फौज लेकर मक्का पहुंच गया। उसकी फौज में मजबूत जाबाज काले हबशी सिपाही थे, जिनके जिस्म रात के अंधेरे की तरह सियाह थे। वक्त आ गया है खुदावंद अबराहा के लिए जान देने का। क्या तुम तैयार हो? वो सब अपनी ताकत के नशे में चूर अल्लाह के घर को बर्बाद करने के लिए तैयार थे। तो चलो आगे बढ़ो। अबराहा की फौज ने रास्ते में उन कबीलों के सरदारों को बंदी बना लिया जिन्होंने उसकी मदद करने से इनकार कर दिया या फिर मक्का का रास्ता दिखाने से मना कर दिया। और जब ये फौज मक्का के करीब पहुंची तो इस फौज को देखकर मक्का वालों के होश उड़ गए। वहां पर एक अफरा तफरी का आलम मच गया। मगर इन सब में सबसे ज्यादा खौफनाक थे उनके हाथी। चिंगारते चीखते हाथियों ने मक्का वालों की रूह को फना कर दिया। या अल्लाह, ये बड़े जानवर को नहीं देखा था। चिंगारते चीखते हाथियों ने उनकी रूह को फना कर दिया। वो सब अपना घर बार छोड़कर पहाड़ों पर भाग गए। हम मुट्ठी भर लोग इतनी बड़ी फौज का सामना कैसे करेंगे? लेकिन काबा के सरदार और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब ने हिम्मत नहीं हारी। उन्होंने फैसला किया कि वो खुद अबराहा से बात करेंगे। और इस ख्याल के आते ही वो अबराहा के खेमे तक पहुंच गए। उन्हें देखकर अबराहा गुरूर से भर उठा। उसने उनसे कहा, अब्दुल मुत्तलिब, अगर काबा की भीख मांगने आए हो तो लौट जाओ। मैं उसे बर्बाद करके ही यहाँ से वापस जाऊंगा। अबराहा की इस बात ने अब्दुल मुत्तलिब को एहसास दिला दिया कि ये आदमी अपनी नफरत में अंधा हो चुका है। इसलिए उन्होंने उससे काबा की सलामती की कोई बात नहीं की, बल्कि उससे कहा कि वो उनके 200 ऊँट लौटा दे, वो ऊँट जो अबराहा की फौज ने कैद कर लिए हैं। मैं यहाँ अपने 200 ऊँट लेने आया हूँ जिन्हें आपके सिपाहियों ने कैद कर लिया है। अब्दुल मुत्तलिब की ये बात सुनकर अबराहा हैरान रह गया। कमाल है, मांगे भी तो क्या ऊँट? क्या तुम काबा की सलामती नहीं चाहते? काबा का मालिक अल्लाह है, वो उसकी हिफाजत खुद करेगा। मैं ऊँटों का मालिक हूँ, उनकी हिफाजत मेरी जिम्मेदारी है, लिहाजा मेरे ऊँट मुझे दे दीजिए। अबराहा गुस्से से भर गया।
اس نے ان کے 200 اونٹ واپس لوٹا دیے اور ارادہ کر لیا کہ وہ کعبہ کو تباہ و برباد کر کے مانے گا۔ صبح میں اس کعبہ کو توڑ دوں گا۔ بالکل میرے حضور۔ اس دن مکہ کی وہ ہوا سانس رو کے بہ رہی تھی۔ عبد المطلب قریش کے دوسرے سرداروں کے ساتھ اللہ سے دعا مانگ رہے تھے۔ یہ وہ وقت تھا جب پورا مکہ اپنے بتوں کو بھول گیا اور وہ صرف ایک اللہ سے دعا مانگنے لگے۔ اے اللہ ہماری مدد کر، ہمیں اس مصیبت سے نکال دے۔ خدایا انسان اپنے گھر کی حفاظت کرتا ہے، تو بھی اپنے گھر کی حفاظت فرما، رحم کر۔ ان سب کی دعائیں، ان کا ڈر، ان کی سسکیاں ہوا میں گھل گئیں۔ اور پھر وہ سب اللہ کے گھر کو اس کے حوالے کر پہاڑوں پر چلے گئے۔ او میرے اللہ، تیرا گھر کعبہ تیرے حوالے۔ دوسری طرف ابراہہ چلایا، میں نے کہا آگے بڑھو۔ اس کے فوجی چیخے، ختم کر دو۔ ان ہاتھیوں نے ایک شاندار تماشا کھڑا کر دیا۔ مگر سب سے بڑے ہاتھی محمود نے آگے بڑھنے سے انکار کر دیا۔ وہ وہیں زمین پر بیٹھ گیا۔ لاکھ کوششیں کی گئیں، 100 دھکے مارے گئے، لیکن اس کے باوجود ہاتھی ٹس سے مس نہ ہوئے، بلکہ انہوں نے اپنے ہی لوگوں کو کچل کر رکھ دیا۔ جب ان ہاتھیوں کو واپس الٹا چلایا جاتا تو وہ دوڑنے لگتے، لیکن جب انہیں مکہ کی طرف، کعبہ کی طرف دھکیلا جاتا تب وہ زمین پر بیٹھ جاتے۔ اور پھر لوگوں نے وہ منظر دیکھا جس کا تصور بھی ناممکن تھا۔ بابا وہ دیکھیے آسمان کی طرف۔ یہ کیا مصیبت ہے، سبحان اللہ۔ دیکھتے ہی دیکھتے لاکھوں پرندوں نے آسمان کے پنجوں میں چھوٹی چھوٹی کنکریوں کو پکڑا ہوا تھا۔ خدایا یہ سب تیرا ہی کمال ہے۔ اور کچھ لمحے بعد پرندوں کے اس جھنڈ نے ان پتھروں کو ایک ساتھ زمین پر چھوڑ دیا۔ آسمان سے ہزاروں چھوٹے چھوٹے پتھر برسنے لگے۔ اونچی بلندیوں سے گرتا ہوا ہر پتھر جسم کو گولی کی طرح لگتا تھا۔ ابراہہ کی فوج کو ایسا لگا جیسے آسمان پہ شعلے برس رہے ہیں۔ گھوڑے، ہاتھی، کالے حبشی سپاہی اپنی جان بچا کر بھاگنے لگے۔ ابراہہ غصے سے چیخا، آگے بڑھو! فوجی چلائے، پیچھے ہٹو! دن بڑھتا گیا، وہ سب ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں مارے گئے۔ مکہ والے خوشی سے چلائے، اور پھر خدا نے آسمان میں بجلی گھونپ دی۔ ابراہہ کی ساری طاقت مٹی میں مل گئی۔ اللہ نے ان سب کو کھائے ہوئے بھوسے کی طرح کر دیا۔ اس واقعے کے 50 دن بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت ہوئی۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ مکہ والے اس واقعے سے اتنے زیادہ متاثر ہوئے کہ اگلے 10 سال تک انہوں نے صرف ایک اللہ کی عبادت کی، اپنے کسی بت کو نہیں پوجا۔ تو یہ تھی سورہ فیل کی بیک گراؤنڈ سٹوری۔ ابو ہادی، ہمیں وہ سورہ تو سناؤ جو نبی پر نازل ہوئی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل
ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. چلیے اب اس صورت کو سمجھتے ہیں سنیمیٹک انداز سے، آسان طریقے سے. تو پہلی آیت ہے الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، یعنی کیا تم نے نہیں دیکھا تمہارے پروردگار نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا. لیکن اب آپ ذرا سا اس کی گہرائی میں اتریں گے نا تو آپ کو پتہ چلے گا کہ جو الم ترا کا لفظ ہے یہ قرآن میں کئی جگہ آیا ہے. اب الم ترا ہوتا کیا ہے؟ الم ترا اصل میں ایک سوال ہے، جیسے کیا تم نے نہیں دیکھا، یہ ایک ایسا سوال ہے جس کے اندر پہلے سے جواب موجود ہے. جیسے اکثر ہم میں سے کئی لوگ اپنے ماں باپ سے بدتمیزی کر دیتے ہیں تو ہم لوگ کیا کہتے ہیں، آپ نے کیا کیا ہے میرے لیے؟ تو اس کے جواب میں ہمارے ماں باپ ہم سے کیا کہتے ہیں؟ ہم نے تمہارے لیے کچھ کیا ہی کہاں ہے، تم ایسے ہی اتنے بڑے ہو گئے. تو یہاں پر پہلے سے بات کا جواب موجود ہے. اس کو اس طرح بھی سمجھ سکتے ہیں کہ مثال کے طور پر آپ کے گھر میں سب لوگوں کے لیے ایک ایک آئس کریم آئی. اب آپ نے اپنی آئس کریم کھا لی. اب آئس کریم کھانے کے تھوڑی دیر بعد آپ کہتے ہیں امی کیا مجھے ایک آئس کریم اور مل سکتی ہے؟ تب آپ کی امی کیا کہیں گی؟ کیا تم نے آئس کریم نہیں کھائی؟ تو یہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ قریش کو محسوس کرا رہے ہیں، یاد کرا رہے ہیں کہ کیا تم نے نہیں دیکھا تمہارے پروردگار نے ان ہاتھی والوں کو کیسے ڈیل کیا، کیسے ہینڈل کیا، کیسے سنبھالا. اب چھوٹی سی بات اور دیکھیے، یہاں پہ جو ربک کا لفظ آیا ہے اس کا مطلب ہے رب. اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ چاہتے تو کہتے فعال رزاق، فعال جبار، کچھ بھی کہہ سکتے تھے، لیکن اللہ نے صرف رب کا ہی استعمال کیا. کیونکہ رب کون ہوتا ہے؟ رب کا مطلب ہوتا ہے وہ جو خیال رکھے، وہ جو پالے، وہ جو کھانا دے، وہ جب آپ سوتے ہیں تو وہ یہ بات میک شیور کرے کہ آپ کی سانس چلتی رہے. اب جب وہ خیال رکھنے والا اتنا کچھ کر رہا ہے تو وہ مالک ہو گیا. تو اگر وہ مالک ہے تو ہم کیا ہیں؟ ہم اس کے غلام ہیں، اس کے نوکر ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس آیت میں کہہ رہے ہیں کیا تم نے اس بات کو نوٹس نہیں کیا کہ تمہارے مالک نے کس طرح سے ان ہاتھی والوں کو ہینڈل کیا؟ کیا کمال کا منظر ہے بھائی مکتوب، ہاتھی والوں کو پرندوں نے برباد کر دیا. ارے صبور، یہ ہمارے رب کی شان ہے. لیکن اب سوال ایک ہی کھڑا ہوتا ہے کہ یہ بات کہی کس سے جا رہی ہے بھائی، کس نے نہیں دیکھا؟ تو دیکھیے اس میں اسکالرز کی دو رائے ہیں. کچھ اسکالرز یہ کہتے ہیں کہ یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہی جا رہی ہے، لیکن بہت سارے اسکالر، اور اس طرف میرا بھی بہت زیادہ جھکاؤ ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ بات قریش سے کہی جا رہی ہے. کیونکہ کیا تم نے نہیں دیکھا، یعنی دیکھنے کی بات ہو رہی ہے. تو یہ وہ قریش تھے جو بچے تھے بڑے ہو گئے، جوان تھے تو بوڑھے ہو گئے. کیونکہ ابھی 40-45 سال پہلے کی تو بات ہے جب وہ ہاتھی والے آئے تھے اور یہ سب پہاڑوں پر بھاگ گئے تھے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان سے کہہ رہے ہیں کیا تمہیں احساس نہیں ہے؟ Haven't you seen this? Don't you know this? ان کو ریمائنڈ کرا رہے ہیں، انہیں یاد کرا رہے ہیں. اور اختلاف ہونے میں کوئی برائی نہیں، آپ کوئی بھی بات مان سکتے ہیں، مدعا سمجھنے کا ہے، سمجھ میں آنی چاہیے بات. ٹھیک، اگلی آیت، آیت نمبر 2. کیا ہے آیت؟ الم یجعل کیدہم فی تضلیل، کیا اس نے یعنی اللہ نے ان کی خفیہ چال کو ناکام نہیں کر دیا؟ اب یجعل یعنی اس نے کر دیا. کس نے کر دیا؟ اللہ نے کر دیا. کیا کر دیا؟ چال کو ناکام کر دیا. کیسی چال؟ خفیہ چال. لیکن اب یہاں ایک بڑے مزے کا سوال ہے، ارے بھائی ان کا کیسا خفیہ پلان؟ وہ تو 60,000 لوگوں کو دھوم دھڑا کے بجاتے ہوئے ہاتھیوں کے ساتھ چلا آ رہا ہے، اس میں خفیہ والی تو کوئی بات نہیں تھی. لیکن کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ دلوں کا حال جانتے ہیں اور آپ نے ویڈیو دیکھ لی ہے اس لیے آپ کو پتہ چل گیا ہے. ورنہ اس نے کیا سوچا؟ اس نے سوچا کہ میں اپنے کلیسے، اپنے گرجا گھر کا نام لے کر اس کعبہ کو برباد کروں گا. اور اندر ہی اندر اس کی کیا پلاننگ تھی کہ میں یمن کو اپنا بزنس سینٹر بناؤں، مرکز بناؤں، اور اس کے لیے کعبہ کو توڑ دوں. ابزار، کعبہ کو مٹانا ہوگا. جب تک وہ کعبہ رہے گا ہمارا کلیسا کبھی مشہور نہیں ہوگا. لیکن ایک وجہ چاہیے. دھرم کے نام پہ لوگوں کو بیوقوف بنانا آسان ہوتا ہے، جنرلی صدیوں سے چلا آ رہا ہے. تو اس نے بھی یہی راستہ اپنایا. یہ خفیہ چال تھی اس کی. تو علم یجعل کیدہم فی تضلیل، یعنی کہ گمراہ کر دیا، برباد کر دیا، ختم کر دیا.
अब आते हैं तीसरी आयत की तरफ। व अरसला अलैहिम तैरन अबाबील, और उसने उन पर परिंदों के हर तरफ से झुंड के झुंड भेज दिए। यहाँ जो तैरन का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है ये असल में एक चिड़िया को कहते हैं, एक ख़ास तरह की चिड़िया। लेकिन ये जो अबाबील का लफ्ज़ है ये बड़ा मज़े का लफ्ज़ है। अब क्योंकि हम ज़माने से अपने अब्बा से, अपने नाना से, अपने दादा से सुनते चले आ रहे हैं कि वो ख़ास चिड़िया अबाबील थी, उसका नाम अबाबील था। लेकिन असल में अबाबील का मतलब होता है झुंड के झुंड, एक बड़ा झुंड। अब इस पे हो सकता है कि भाई कमेंट सेक्शन में फौजदारी की नौबत आ जाए कि भाई आपने ऐसे कैसे कह दिया, तो इस वीडियो को देखिए। अबाबील अगरचे हमारे यहाँ एक ख़ास परिंदे को भी अबाबील कह देते हैं, लेकिन हकीकत में अबाबील अरबी ज़बान में किसी परिंदे का नाम नहीं है, बल्कि झुंड के झुंड। तो यहाँ समझने की बात यह है कि अबाबील चिड़िया का नाम नहीं है, अबाबील असल में झुंड को कहते हैं। वो झुंड इंसानों का हो सकता है, जानवरों का हो सकता है, चिड़ियों का हो सकता है, ऐसा झुंड जो हर तरफ से उन पर आ रहा था। पर क्योंकि हम लोगों की अक्सर ये आदत होती है कि जो कह दिया वो मान लिया, अब्बा ने कहा है तो सही होगा, अम्मी बता रही हैं तो ठीक ही होगा क्योंकि उनको उनकी नानी अम्मी ने बताया था, तो पढ़ने में ज़रा मेहनत लगती है। लेकिन खैर, कभी भी कोई बात कोई इंसान समझाए तो उसे वेरीफाई ज़रूर कीजिए ताकि हमें कोई बेवकूफ़ न बना सके। बेटा, तुम्हारे पास तो इंटरनेट है, वेरीफाई करने में कितना वक्त लगता है? तो तीसरी आयत में क्या बात हो रही है? अल्लाह ने उन पर झुंड के झुंड भेज दिए चिड़ियों के। अगली आयत, आयत नंबर 4, तरमीहिम बिहिजारतिम मिन सिज्जील, वो परिंदे जो उन पर छोटे छोटे कंकड़ वाले पत्थर मारते थे। तो यहाँ पर जो तरमी का लफ्ज़ है इसका मतलब होता है फेंकना, मारना, बरसाना, और बेहिजारतिम इसका मतलब होता है पत्थर। अब देखिए, अगर सिर्फ इतनी बात कही जाती ना, तरमीहिम बेहिजारतिन, वो चिड़ियाँ जो उन पर पत्थर मार रही थी, तब भी बात मुकम्मल हो जाती, पूरी हो जाती। लेकिन यहाँ कुरान के अंदर इतनी गहराई है ना, यहाँ पर सिज्जील का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है, मिन सिज्जील, सिज्जील वाले पत्थर मार रहे थे। अब सिज्जील क्या होता है? तो आपने देखा होगा कभी कभी बहुत हल्की फुल्की बारिश होती है तो मट्टी में ना छोटे छोटे डेले बन जाते हैं, छोटे छोटे कंकर बन जाते हैं। ऐसे कंकर जो हाथ में लो तो टूट जाएं, एक छोटा बच्चा भी उन्हें मसल देता है, बड़े भुरभुरे से कंकर बन जाते हैं। अब देखिए, सिज्जील की कोई हैसियत नहीं है, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पर ये बात जाहिर करना चाहते हैं कि अल्लाह की ताकत के आगे बड़ी से बड़ी, बड़ी से बड़ी, बड़ी से बड़ी ताकत की कोई हैसियत नहीं, कोई औकात नहीं। क्योंकि अगर सिर्फ ये बात कही जाती कि तरमीहिम बेहिजारतिम, के पत्थर मारे गए, तो हो सकता है लोग ये सोचते कि अरे भाई कोई भारी पत्थर मारा होगा, इतनी ऊंचाई से गिरेगा तो सर फट जाएगा इंसान का। लेकिन यहाँ सिज्जील का लफ्ज़ इस्तेमाल करने से बात एकदम क्लियर हो गई कि बहुत छोटे भुरभुरे पत्थर थे जिनकी कोई हैसियत नहीं थी, पर क्योंकि उन पत्थरों में अल्लाह सुब्हानहू व तआला का मौजज़ा था तो इसलिए अल्लाह के हुक्म से वो सब की सब फौज बर्बाद हो गई, खाए हुए भूसे की तरह हो गई, जो हम अगली आयत में जानेंगे। अगली आयत क्या है? फजअलहुम कअस्फिम मअकूल, और उनको खाए हुए भूसे की तरह कर दिया। तो ये जो लास्ट वाली आयत है ये असल में जवाब है, रिजल्ट है पिछली आयतों का, कि पत्थर मारे तो वो खाए हुए भूसे की मानिंद हो गए, भूसे की तरह हो गए। यहाँ पर जो अस्फिन का लफ्ज़ है इसका मतलब होता है सूखा भूसा या सूखे पत्ते, और जो माकूल का लफ्ज़ है यानी खाया हुआ, चबाया हुआ। अब यहाँ एक बड़ी ज़बरदस्त सोचने की बात है कि अल्लाह ने यही क्यों कहा कि खाए हुए भूसे जैसा कर दिया? अल्लाह ये भी कह सकते थे कि बर्बाद कर दिया, कत्ल कर दिया, तबाह कर दिया, नस्तो नाबूद कर दिया। यही क्यों कहा कि भूसे जैसा कर दिया? तो देखिए, जो मेरी बात समझ में आई है वो ये है कि किसान बड़ी मेहनत करता है, उसके बाद उसकी फसल उगती है, वो फसल काटता है, फसल काटने के बाद उसमें से भूसा निकलता है, उस भूसे का इस्तेमाल जानवरों को खिलाने के लिए किया जाता है। फिर जानवर उस भूसे को खाता है, दिन भर जुगाली करता रहता है, और जब उसका दिल भर जाता है तो वो कभी कभी उस जुगाली किए हुए भूसे को थूक देता है। अब ये थूक अगर आप देखेंगे ना, जानवर की सलाइवा में लिपटा हुआ, चिपचिपा, जिसकी शक्ल भी महसूस नहीं हो रही, पता नहीं चल रही किस चीज़ का भूसा था, क्या नहीं था, किसी काम की चीज़ नहीं है वो, जो जानवर ने खा के थूक दिया है। उन लोगों की फ़ौज को इस हाल पे पहुंचा दिया कि उनकी असली शक्ल मालूम नहीं हो रही थी, उनकी तरफ देखने का दिल नहीं कर रहा था, उनके जिस्म सड़ सड़ के गल गल के गिर रहे थे। तो इसीलिए अल्लाह ने यह लफ्ज़ इस्तेमाल किया, फजअलहुम कअस्फिम मअकूल, खाए हुए भूसे जैसा कर दिया। देख रहे हो इनके जिस्मों का हाल। मुझे डर है ये वबा कहीं हमें न लग जाए। अब जल्दी से फटाफट इन 5 आयतों को दोबारा से समझ लेते हैं, एक रिवीजन कर लेते हैं। क्या तुमने नहीं देखा
کہ تمہارے رب نے ان ہاتھی والوں کے ساتھ کیسا معاملہ کیا، کیسے انہیں ڈیل کیا، کیا اس نے ان کے اس خفیہ پلان کو برباد نہیں کر دیا اور ان پر پرندوں کے جھنڈ بھیجے جو ہر سمت سے آ رہے تھے، اور وہ پرندے ان کے اوپر مارتے تھے وہ کنکریاں جن کی کوئی حیثیت نہیں تھی۔ فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَأْكُولٍ، اور ان بھربھری کنکریوں نے ان کو کھائے ہوئے بھوسے کی مانند کر دیا، کھائے ہوئے بھوسے کی طرح کر دیا۔ تو یہ تھی سورہ فیل کی انڈرسٹینڈنگ۔ اگر آپ خود جا کر ڈیپ میں پڑھیں گے تو پھر آپ کو الگ الگ عالموں کی، الگ الگ اسکالرز کی الگ الگ انڈرسٹینڈنگ ملے گی۔ اب اگلی بار جب آپ اس سورت کو نماز میں ریسائٹ کریں تو محسوس کریے گا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کتنے طاقتور ہیں، کتنے بڑے ہیں، کتنے طاقت والے ہیں کہ انہوں نے اتنی بڑی فوج کو برباد کر دیا بھربھرے مٹی کے دانوں سے۔ اس کے علاوہ بہت سارے اسکالرز یہ بھی کہتے ہیں سورت کے بارے میں کہ سورہ اصل میں ایک ارہاس ہے۔ اب ارہاس کیا ہوتا ہے؟ ارہاس یعنی ایسے معجزے، ایسے میریکلز جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت سے پہلے ہوئے۔ اور اس کے علاوہ سوچنے کی بات یہ ہے کہ چلیے جی یہ ارہاس ہے، چلیے جی یہ تو 1400 سال پرانی صورت ہے، ہاتھی والے بھی مر گئے، قریش کو بھی میسیج دے دیا، ہمارے کس کام کی ہے یہ؟ ہم نے اس سے کیا سیکھنا ہے یا خالی بس پڑھنا ہی پڑھنا ہے؟ تو دیکھیے آج کے وقت میں اس کا جو ریلیونس ہے وہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ انسان کو دو طرح کی نعمتوں سے نوازتا ہے۔ ایک نعمت ہوتی ہے انسٹنٹ یعنی کہ فوری طور پر نعمت مل جانا، اور ایک ہوتی ہے سسٹینڈ یعنی کہ ایک لانگ ٹرم میں اثر کرنے والی نعمت، لمبے عرصے تک قائم رہنے والی۔ جیسے مثال کے طور پر آپ کے یہاں کوئی گزر گیا، یا پھر آپ کی زندگی میں ایک بڑا حادثہ ہو گیا، کسی نے آپ کا دل توڑ دیا، بزنس میں دھوکہ دے دیا، آپ بہت بیمار ہو گئے، آپ کو لگا کہ اب شاید زندگی دوبارہ ڈھرے پہ آ نہیں پائے گی، شاید اب یہ دل اس طرح سے دھڑک نہیں پائے گا، شاید اب اس کی یاد مجھے جینے نہیں دے گی۔ لیکن دھیرے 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 وقت گزرتا رہا اور آپ نے دیکھا کہ ارے اچھا ہوا وہ ہوا، اگر وہ نہ ہوتا تو یہ نہ ہوتا۔ یعنی کہ ایک لانگ ٹرم میں ہم نے محسوس کیا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کے اس راستے کو کارف کر دیا۔ تھوڑی تکلیف تو ہوئی، تھوڑی پریشانی تو ہوئی، لیکن لانگ ٹرم میں آج آپ ماشاءاللہ بہت خوش ہیں، اس سے فائدہ حاصل کر رہے ہیں۔ جیسے ہم کئی بار اپنوں کو کھو دینے کے بعد اللہ کے بہت قریب ہو جاتے ہیں، جیسے بہت زیادہ بیمار ہو جانے کے بعد ہمیں احساس ہو جاتا ہے کہ ساری کی ساری طاقت اس رب کے ہاتھ میں ہے، میں کتنی بھی پلاننگ کر لوں، کچھ بھی کر لوں، کسی بھی دن ڈور کھینچی جا سکتی ہے۔ اور اسی طرح دوسری طرح کی نعمتیں ہوتی ہیں، جیسے انسٹنٹ نعمت۔ انسٹنٹ نعمت کیا ہوتی ہے؟ فوری طور پر نعمت کیا ہوتی ہے؟ یا اللہ مجھے پاس کرا دیجئے، یا اللہ بس کسی طریقے سے یہ پروموشن مجھے مل جائے، یا پھر کوئی بہت بڑا حادثہ ہونے سے بچ گیا، اللہ نے بس خیر کر دی، یا پھر بس یار کسی طرح رشتے کے لیے پھپھو مان جائے، اور بس آپ نے سوچا اور فٹافٹ وہ نعمت آپ کی تیار ہو گئی، آپ کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس نعمت سے نواز دیا۔ تو اسی طرح سے سورہ فیل ایک فوری طور پر ملنے والی نعمت ہے جو ہمیں توکل سکھاتی ہے، جو ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ جب انسان اپنے اللہ پر پورا توکل کرتا ہے، ساری کوششیں کرنے کے بعد سارا معاملہ اللہ کے حوالے کر دیتا ہے، جیسے عبد المطلب نے کیا، بالکل اسی طرح سے ہمیں اپنے اللہ پہ یقین کرنا سیکھنا چاہیے۔ اپنی ساری کوششوں کے بعد سارا کا سارا معاملہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حوالے کر دینا چاہیے۔ اب اگر وہ فوری نعمت ہوگی تو مل جائے گی فوراً کے فوراً، نہیں ہوگی تو ایک لانگ ٹرم میں وہ ایک نعمت ہے، جب آپ کچھ سال گزر جائیں گے تب آپ کو محسوس ہوگا کہ اچھا ہوا جو ہوا، وہ نہ ہوتا تو یہ نہ ہوتا۔ تو اگر آپ نے سورہ قریش والی ویڈیو نہیں دیکھی تو وہ ضرور دیکھ لیجئے تاکہ اس پورے معاملے کو سمجھ سکیں۔ سورہ فیل ایک انسٹنٹ نعمت ہے، سورہ قریش ایک لانگ ٹرم سسٹینڈ نعمت ہے۔ اس کے علاوہ یہ سورت ہمیں اور کیا سکھاتی ہے؟ جب بہت سارے پرندے ایک ساتھ آ گئے تو پھر انہوں نے ہاتھیوں کی پوری فوج کو برباد کر دیا۔ حالانکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اگر کن بھی کہہ دیتے تب بھی وہ پوری کی پوری فوج برباد ہو جاتی، لیکن کیونکہ ہر سورت کے اندر، ہر آیت کے اندر ایک میسج چھپا ہوا ہے، تو یہ ہمیں یونٹی سکھاتی ہے کہ جب کمزور لوگ ایک دوسرے کے ساتھ آ کر کھڑے ہو جائیں تو بڑے سے بڑے ظلم کے خلاف آواز اٹھائی جا سکتی ہے، اس ظلم کو ہرایا جا سکتا ہے۔ جیسے سر سید احمد خان نے کیا، وہ کھڑے ہوئے اور لوگوں کو اپنے ساتھ لیا اور علی گڑھ مسلم یونیورسٹی بنائی۔ جیسے نیلسن منڈیلا نے کیا، جیسے مہاتما گاندھی نے کیا، بالکل اسی طرح ہم سب کو ابابیل بننے کی ضرورت ہے تاکہ ہم جھنڈ کا جھنڈ بن سکیں۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے ہم میرے سے اوپر کبھی سوچ ہی نہیں پاتے، اسی وجہ سے آج ہماری میڈیا میں کوئی پہچان نہیں ہے،
हमारे अपने चैनल्स नहीं हैं, हमारे अपने पॉडकास्ट नहीं हैं। मैं एक कोशिश कर रहा हूँ इस तरह की सिनेमैटिक वीडियोस बनाने की जिससे वो जो यूथ है, वो जो लोग हैं, वो जो बच्चे हैं जिन्हें ड्रामा फिल्में बड़ी पसंद हैं, उनको कुरान की तरफ लाया जा सके, उन्हें ये महसूस कराया जा सके कि ये किताब बड़े मज़े की किताब है, इसमें कोई खौफ नहीं, कोई डर नहीं, इसे पढ़ के देखो तुम्हारी कहानी पार लग जाएगी। तो अगर आप हमारी इस सोच से रिलेट करते हैं तो आप इस QR कोड को स्कैन करके आप हमारी YouTube कम्युनिटी को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें हम AI के बारे में, सीरतुन नबी के बारे में, इस तरह की वीडियोस हम कैसे बनाते हैं वो सारी इंसाइट आपके साथ शेयर करेंगे। इस तरह की वीडियोस को बनाने में अच्छी खासी रकम और टीम लगती है। आपके सपोर्ट से हम और बड़ी टीम बना सकते हैं और बेहतर और बढ़िया और जल्दी वीडियोस को प्रोड्यूस कर सकते हैं। अभी इस सफ़र में मैं अकेला हूँ, इंशाल्लाह आप लोगों के साथ से और लोगों को जोड़ लेंगे। तो आइए अबाबील बनते हैं, अपने माल के कतरों से एक बड़ा असर पैदा करें, एक इम्पैक्ट क्रिएट करें। जज़ाकुमुल्लाह खैर, अस्सलाम वालेकुम। अलम तरा कैफ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फील। सो फ्रेंड्स, आई होप कि आपको आज का वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। तो ये थी सूरे फील के पीछे की पूरी कहानी कि अल्लाह ताला ने सूरे फील को यानी कि अलम तरा कैफ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फील ये सूरत क्यों नाजिल की थी, और ये थी इसके पीछे की पूरी कहानी जो कि मकतूब भाई ने अपने वीडियो में पूरी डिटेल में समझाई है। और इनकी वीडियोस बहुत अच्छी बन रही हैं, बहुत अच्छी वीडियोस इनकी आ रही हैं और बहुत ज़्यादा लोग देख भी रहे हैं, बहुत ज़्यादा सपोर्ट भी कर रहे हैं इन्हें लोग। और मैं भी आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कि आप लोग भी इनकी कम्युनिटी को ज्वाइन करिए, इन्हें सपोर्ट करिए ताकि ये और भी ज़्यादा अच्छी और भी ज़्यादा बेहतर वीडियोस बना सकें और हम आप लोगों के लिए इनकी वीडियोस पर रिएक्शन दे सकें। सो आई होप कि आपको आज का वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।